बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइरन के साथ नासिर नकवी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, सियासी वो कहते हैं ना, गंभीरता पड़ गई है, यानी चौमुखी लड़ाइयाँ शुरू हो गई हैं। सियासी हल कोई नज़र नहीं आ रहा, मुआशी हल जो है नज़र नहीं आ रहा। लेकिन थोड़ा सा मुआशी हल जो है वो इसलिए नज़र आ रहा है कि दफाई बजट में भी कमी हो गई। सिपा सालार ने वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात की और उन्होंने कह दिया ठीक है, हम रज़ाकाराना तौर पे जारी हैं। लेकिन एक इसके पीछे भी एक ख़बर थी कि IMF ने कहा है कि दफाई बजट में भी कमी करें। लेकिन जो मुआशी सूरत हाल है उसमें यकीनी बात है कि जहाँ हम और आप सब मुतालबा कर रहे थे कि अशराफिया भी कुर्बानी दे, और हुकूमत भी दावेदार थी कि अशराफिया कुर्बानी देगी या अशराफिया पर बोझ डाला जाएगा, लेकिन बोझ सारा आवाम पे आ रहा था। अब लगता है कि शायद आवाम की कोई जान बख्शी छोटी मोटी हो जाए। लेकिन जो सियासी मामलात हैं वो पार्लियामेंट से निकल के मैदान में आए, मैदान से निकल के अदालत में चले गए। अदालत उस्मा अब दावा यह है कि फुल कोड बनाया जाए, जिन पर इतराज़ है उनको निकाल दिया जाए, और जिन पर इतराज़ है उन पर इतराज़ जो है कि देखा जाए। फिर बीच में से, जैसे कि मैंने पहले भी आपको रिपोर्ट दी थी कि 9 रुकनी बेंच में से 2 जजेस ने इतराज़ कर दिया अपनी कार्रवाइयों पर कि ऐसा नहीं, ऐसा पहले ये चेक किया जाए क्या असम्बलियाँ जो तहलील हुई जिसने की, जिसके कहने पर की, वो जायज़ थी या नाजायज़। सही बात है, जब वजाहत होगी आइनी तौर पर और पार्लियामेंट में वजाहत नहीं हो सकेगी और पार्लियामेंट में बात आगे नहीं चल सकेगी, तो ज़ाहिर है फिर अदालत उज़्मा ने ये फ़ैसला करना है। सुओ मोटो लिया गया, सुओ मोटो में मौजूद हैं सारे मामलात। अब मुतालबा ये है कि फुल कोर्ट किया जाए, तमाम जजेस को शामिल किया जाए और काबिल एतराज़ जजेस को निकाल बाहर किया जाए। क्या ऐसा होगा या नहीं होगा? लेकिन खाली लड़ाई ये नहीं है कि हुकूमत की और अपोजिशन की लड़ाई है। कल सुबह 27 तारीख़ है, 27 फरवरी, चैलेंज हुआ है किसने? तहरीक लब्बैक ने, कि पूरा पाकिस्तान महंगाई के ख़िलाफ़ जाम कर देंगे। अब कल का दिन जो है वो भी एक बड़ी आजमाइश का है, और उधर अदालत उज़्मा में भी ये आजमाइश का है, क्योंकि वो कार्रवाई शुरू कर रहा है जो उसे सुओ मोटो लिया उसके बारे में। इन तमाम तफसीलात से आगाह करूँगा। मामलात कहाँ तक पहुँचे, क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, इसमें क्या क्या चांसेस हैं। एक तरफा नहीं, सबकी बात की जाएगी। आपसे एक दरख्वास्त है कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक दें। जी नाज़रीन, गंभीरता सियासी मैदान में, मुआशी बहरान में, आइनी बहरान, सब कुछ बहरान सामने, और सारे महाजों पर एक तरफा लड़ाई नहीं हो रही, चौमुखी लड़ाइयाँ हो रही हैं। यानी इमरान खान ट्वीट का जवाब दे रहे हैं मरियम नवाज़ का, और वो उन्हें कह रहे हैं कि शहज़ादी, और फिर वो कह रहे हैं उन्हें बादशाह। मरियम कह रही हैं ये बादशाह हैं साजिशों के। फिर फुल कोर्ट की अपील की जा रही है, फुल कोर्ट के लिए दावा किया जा रहा है। बार काउंसिल ने जो है वो रेफरेंसेस जमा करा रही हैं, तो मामला किधर जाएगा? क्या इलेक्शन हो जाएंगे 90 दिन में? आइन और कानून तो कहता है 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन फिर मामला तो होते हैं कि जहाँ आइन ज़िम्मेदार करता है, आइन पाबंद करता है, वहाँ हालात कार भी उसके होते हैं, और हालात कार सामने आते हैं कि क्या इलेक्शन हो सकते हैं या नहीं हो सकते हैं। लेकिन अंदरून खाना अपोजिशन के हैं या हुकूमत के हैं, ये जो कुछ भी हो रहा है ये सब इंतखाबी मुहिम चल रही है। ये जो जिसको कहते हैं वर्कर्स कन्वेंशन, मरियम साहबा भी कर रही हैं, इधर से तहरीक इंसाफ भी कर रहे हैं, सब ये जो है ये इलेक्शन की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। कोई माने या ना माने, इलेक्शन की तैयारियां हैं। वैसे भी 2023 इलेक्शन का साल है। अब देखना ये है कि कब इलेक्शन होते हैं, अभी नहीं, क्योंकि फ़ैसला अब अदालत में है। अदालत के ख़िलाफ़ आप नहीं कुछ कह सकते। सारी चीज़ों का इसलिए अजाला करने की ज़रूरत है कि आइंदा मुस्तक़बिल में मज़ीद कोई बहरान, लेकिन हमने माजी में भी देखा कि इस किस्म के बहरान होते रहे, और आखिर अदालतों ने फ़ैसले किए, अच्छे किए, बुरे किए, क्या किए वो तो अदालत जानती है, और अदालत के मामला जो हैं वो कानूनी माहिरीन जानते हैं, मैं और आप तो नहीं जानते। लेकिन हुए, और अब भी ऐसे ही लग रहा है कि तमाम फ़ैसले जो हैं वो अदालतों के ज़रिए ही होंगे। तो क्या अदालतें फ़ैसला कर रही हैं? क्या कर पाएंगी, क्या नहीं? क्योंकि उन पर भी तो उंगली उठ गई, इतराज़ उठ गया कि सीनियर तरीन जजों को शामिल नहीं किया गया, लिहाजा फुल कोर्ट बनाया जाए। यकीनी बात है, कौमी मसला है, ममलकत का मामला है, जमहूरियत का मामला है, पार्लियामेंट का मामला है, पार्लियामानी निज़ाम का मामला है, तो फुल कोर्ट बनना चाहिए। इसमें क्या हर्ज है? अगर फुल कोर्ट बन जाए तो क्या, कोई हर्ज नहीं। और फिर
مظاہر علی اکبر نقوی پر بھی باقاعدہ جو ہے اعتراض کیا گیا، اور ان کے ساتھی جج ایک اور جو ہے اعجاز الحسن، ان پر بھی اعتراض کیا گیا. تو لہٰذا جو قابل اعتراض ہیں ان کو بھی باہر ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے، یہ تو عدالتیں جانتی ہیں. اس لیے کہ ہمارے اور آپ کے تو وہاں تک پہنچنے میں یا اعتراض یا تنقید کرنے میں تو پر جلتے ہیں. اس لیے کہ ہم لوگ چھوٹے منہ سے بڑی بات کیسے کر لیں. اس لیے آئین اور قانون موجود ہے، پاکستان کا قانون موجود ہے، آئین موجود ہے، لیکن کیا تمام فیصلے جو ہیں آئین اور قانون کے مطابق ہوتے ہیں؟ اگر ہوتے ہیں تو پھر ان کو چیلنج کیوں کیا جاتا ہے؟ اس کا مطلب کہیں نہ کچھ ہوتا ہے جس کی پردہ داری ہوتی ہے، جس کا راز جو ہے وہ عیاں کرنے کے لیے دوسری پارٹی اس کا فائدہ اٹھاتی ہے. لیکن اب یہ جو معاملات ہیں معاشی معاملات میں، اس میں ایک اچھی خبر یہی ہے کہ دفاعی بجٹ میں کمی کر دی گئی. کہا یہی جا رہا تھا کہ آئی ایم ایف نے مطالبہ کیا، آئی ایم ایف ہمیشہ یہ مطالبہ کر دیا، سری لنکا میں بھی یہ کہا کہ اپنے بجٹ کم کر دیں، دفاعی بجٹ کم کر دیں. یہ باقی چیزیں ہمیں تو ڈرائی سری لنکا کے نام سے جاتا ہے نا، تو یہاں بھی کہا جا رہا تھا. لیکن اس وقت جو ہے وہ سپہ سالار نے وزیر اعظم سے ملاقات کی، اور آئی ایس آئی کے جو چیف ہیں انہوں نے بھی ملاقات کی اور فیصلہ کیا کہ ہم جو ہے اس میں بجٹ میں کمی کریں گے 40 سے 35%، اور یہ مختلف شعبہ جات میں مختلف انداز میں کیے جا رہے ہیں. اسی طرح جو ہر بزرگ کا معاملات ہوں گے، جو اسلحہ وغیرہ خریدا جائے گا اس میں بھی مقامی کرنسی استعمال کی جائے گی. یعنی ایسی چیزیں کچھ بنائی جا رہی ہیں جس سے کوئی مملکت کو فائدہ ہو، یا جو ہمارا بحران ہے معاشی اس میں کمی ہو. اچھی بات ہے، ہونا چاہیے، اور ہر دور میں، بلکہ یہ بہت پہلے ہونا چاہیے تھا. لیٹ ہو رہا ہے، لیکن وہ کہتے ہیں نا دیر آئے درست آئے. چلو بھائی جس طرح بھی ہے مان لینے جی ہو جائے بہتری. ورنہ ماضی میں کیا ہوا تھا؟ ماضی میں وزیر اعظم ہاؤس سے گائے بھینسیں گاڑیاں سب کچھ بیچی گئی تھیں کہ جناب یہ بچت کا طریقہ کار ہے. اب پھر وزیر اعظم نے کہہ دیا کہ ہم بچت کفایت شعاری اپنا رہے ہیں، تو اس میں سب لوگ جو ہے قربانیاں دیں، اور فوج نے اپنے آپ پیش کر دیا اپنے آپ کو کہ جناب ہم کر دیتے ہیں. تو یہ ساری کفایت شعاری تو کرنی پڑے گی. جیسے کہ میں کئی ولاگ میں آپ لوگوں کو کہہ رہا ہوں، ہمیں اور آپ کو بھی کفایت شعاری کرنی پڑے گی، اپنی منصوبہ بندی کرنی پڑے گی. اسی طرح مملکت کے لیے، ریاست کے لیے سب کو کرنی پڑے گی. اور یہ جو لڑائیاں چل رہی ہیں نا، لفظی جنگ جو چل رہی ہے، اس میں بھی ہاتھ حولہ رکھنا پینا ہے. ورنہ بھاجی پھر سامنے نہیں جانا. جس حد تک یہ لوگ چلے جاتے ہیں سیاستدان، وہاں سے واپسی پھر ممکن نہیں ہوتی. اب یہ دیکھیں نا جیل بھرو تحریک وہ کوئی اتنی کامیاب نہیں ہوئی. اعظم سے بات یہ کہہ رہے ہیں میں تو شاہ محمود قریشی کو ملنے آیا تھا، لیکن میرا شیڈول کے مطابق 3 دن بعد گرفتاری تھی، مجھے پہلے گرفتار کر لی. وہ بھائی اس میں کیا فرق پڑ گیا؟ جب آپ نے دینی گرفتاری تھی ہو گئی گرفتاری. لیکن نہیں، سب پریشان ہیں. اس انداز میں رزلٹ نہیں ملا. عمران خان کو بھی جو ملنا چاہیے تھا. اسی طرح اب جو بیانیہ استعمال کر رہی ہیں مریم نواز جارحانہ انداز میں جس طرح پہنچی ہیں، اور انہیں ججز پہ اعتراض کیا، ٹولہ کہا، پھر جنرل پہ اعتراض کیا، پھر باقی چیزیں، اس کی بھی پکڑ کے انتظامات ہو رہے ہیں. کچھ انتظامات، کچھ معاملات ہو رہے ہیں کہ نہیں ان کے خلاف بھی توہین عدالت کا کیس ہونا چاہیے. ہوتا ہے یا نہیں ہوتا یہ تو وقت بتائے گی. لیکن لگ رہا ہے کہ اب ہم فیصلہ کن مراحل میں آ گئے ہیں. پاکستان کی سیاست میں کچھ فیصلے ہونے والے ہیں، چاہے وہ 48 گھنٹے میں ہو، 72 گھنٹے میں ہو، یا 3 4 5 دن لگ جائیں اس میں. لیکن جو تحریک لبیک نے چیلنج کیا ہے وہ کل کا دن جو ہے وہ بڑا اہم ہے. اور اسی طرح اسلام آباد سے سپریم کورٹ کا جو بینچ جو ہے اس پہ تحقیقات کر رہی ہے، جو کارروائی آگے کرے گا، اور جو نوٹسز اس نے جاری کیے ہوئے ہیں اس حوالے سے کون کون آتا ہے کون نہیں آتا، یہ ساری چیزیں بڑی اہم ہیں. تو لہٰذا کل کا دن 27 فروری بڑا اہم ہے. اور پھر اس کے بعد پھر ایک اہمیت کا دن آئے گا، کون سا؟ اگلا ہفتہ مارچ کا پہلا ہفتہ بھی سیاسی گہما گہمی کے لیے بڑا اہم ہوگا. آج اتنے ہی، پھر ملیں گے نئے عنوان کے ساتھ، نئے موضوعات کے ساتھ. آپ سے درخواست ہے INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں. اللہ آپ کو سلامت رکھے. اللہ نگہبان.